अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अभी एक और फालतू औरत की कैटेगरी देखते हैं, शौहर को अपना गुलाम समझने वाली फालतू औरत। ये औरत एक्सट्रीमली फालतू है। पूरी लड़कियां शादी से पहले क्या समझ रही हैं कि वो शादी करके दूसरे घर में जा रही नहीं, ये गुलाम खरीद ले रही हैं जो उसके बर्तन धोए, उसके नाज नखरे उठाएं, उसको फिंगर बोल ला के दें जिसमें नींबू और क्या है गुलाब की पत्तियां। मेरी बहू मुझे दिखा रही थी, मम्मा आज के ज़माने में औरतें महर में बिल्ली पूछ रही हैं, आज के ज़माने में औरतें महर में मोबाइल पूछ रही हैं, आईफोन कोई वेरिएशन का। आज कल के ज़माने में औरतें रोबोट पूछ रही हैं, एक अलमारी पूछ रही हैं जिसमें हर किस्म के स्कार्फ है, बुरखे हैं, ये महर में पूछ रही हैं। अस्तगफिरुल्लाह, महर को क्या बना लिया। ये मेरी बहू मुझे बता रही थी। बिल्कुल मैं सोशल मीडिया सावी नहीं हूँ, ना मेरी बहू है अल्हम्दुलिल्लाह, और अल्लाह उसको नजरे बद से बचाए। बहुत प्यारी लड़की माशाल्लाह, ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाह, वल्लाहु खैरुन हाफिज़ुन व हुवा अर्हमुर राहिमीन। अल्लाह हिफाजत में रखे हम सबको। तो मैं जब ये देख रही हूँ तो मुझे इतना परेशानी आ रही है। ये देखो मम्मा, ऐसा बीवी नीचे उतरी तो उसके पैरों के पास पूरे फूल के पत्तियाँ शौहर डाल रहा है। अब ये हमारी लड़कियाँ सोशल मीडिया पे देखकर नहीं, सब ऐसी करना, सब मर्द। कौन सा मर्द ऐसा होगा? नहीं, ठीक है, अगर कोई मर्द ऐसा कर ले अपनी बीवी के लिए, उसमें कोई हर्ज नहीं है। देखिए हमारे टिल्लू हुरैम यहाँ पर आ गई है, नो डिस्टर्बेंस। तो कोई हर्ज की बात नहीं है अगर कर ले, मगर आपको बताने की क्या जरूरत है? आपके शौहर आपके नखरे उठाएं, नाज उठाएं, बर्तना धोए, प्लेट धोए, जो चाहे धोते ही रहे। आपको सोशल मीडिया पे डालकर बताने की क्या जरूरत है? शौहर किसी का गुलाम नहीं है। आप जैसे किसी की बेटी है, वो किसी का बेटा है। जब आती है तो ये समझते मुझे खाने पे लेके जाएगा, रोज मुझे बाहर से ला के देगा, रोज 5 स्टार होटल्स में जाऊंगी, रोज अच्छे अच्छे कपड़े पहनूंगी, रोज मुझे शॉपिंग का। ये रोज रोज की चीजें नहीं होती, कभी कभार हर चीज अच्छी लगती है, रोजाना नहीं। गुलाम वो आपका नहीं है। नाक में नकेल आपने डाल के आई, सर पे टीका आपके था, माथे पे झूमर आपके था, पैरों में पायल आपके थे, बेड़ियां, पैरों के बिछुए आपके, हाथों की मेहंदी आपकी, शौहर ने तो नहीं लगाई थी। ये सारे इतने सारे सिंगार जैसे एक सच धज के गुलाम आता है अपने आका के लिए, इस तरीके से आकर दूसरे दिन से शुरू उसको अपना गुलाम बना के रखना। मेरा है, मेरा सुनना, मेरी बात, तुम्हारी बस, कोई भी नहीं। भाभी ऐसा करते, भैया उनके साथ वैसा करते, उन्हों कैसा करते देखो, आप ही के साथ उनके शौहर कैसे रहते देखो, दीदी के साथ उनके शौहर कैसे रहते देखो, खाला के साथ उनके कैसे रहते देखो, आप मेरे साथ कैसे। उनके बच्चे के डायपर आप भी चेंज करते। मानो शर्म आने को जगह होनी चाहिए। बच्चा आपने पैदा किया तो फिर मेरी यहाँ पे एक बात है, जब इतना ही आपको गुलाम बनाने का शौक है, देखो सारा दिन मैं संभालती हूँ ना बच्चों को, रात में आप संभालना, आधा दिन मेरा आधा दिन आपका। कई को आपके बच्चे नहीं होते, ठीक है भाई बेगम, आधा घर का खर्चा तुम्हारा, आधा घर का खर्चा मेरा, आधा दिन आप कमाओ, आधा दिन मैं कमाती हूँ, दोनों बच्चों को यतीम खाने में डाल देंगे। क्यों भूल जाती, क्यों फालतू? कई को भावजों के बाड़ों में, कई को नंदों के बाड़ों में, कई को अम्मी के बाड़ों में, कई को मायके के बाड़ों में, कई को दोस्तों के बाड़ों में, किसी की बातों में हम क्यों आ जाती है ख़वातीन अपने बसे बसाए घर में आग लगाने के लिए। और हम औरतें ही होती है हमारे घरों में आग लगाने के लिए। किरदार हमारे अलग अलग होते हैं, कोई देवरानी बन के लगाती है, कोई जेठानी बन के लगाती है, कोई नंद बन के लगाती है, कोई सास बन के लगाती है, कोई बहू बन के लगाती है, कोई बहन बन के लगाती है, कोई बेटी बन के लगाती है, कोई भाभी बन के लगाती है, कोई फूफू बन के लगाती है, कोई खाला बन के लगाती है।
کوئی چاچی بن کے لگاتی ہیں، کوئی مامی بن کے لگاتی ہیں. اگر کوئی میں نے بھول گئی رشتوں کو تو مجھے معاف کر. مگر عورت ہی عورت کی دشمن ہے. عورت ہی عورت کی دشمن ہے. شوہر کو اپنا غلام نہیں بنائے، وہ سر کا تاج ہے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے اگر اللہ سبحانہ تعالیٰ کہتے کہ کسی کو سجدہ کرو تو وہ شوہر کو سجدہ کرنے کا حکم دیتے. والد کو نہیں کہا، والدہ کو نہیں کہا، بھائی کو نہیں کہا، شوہر کو کہتے. مگر نہیں کہا، یعنی رتبہ تو بتا دیا نا کہ کتنا بڑا رتبہ ہے. جب ایک عورت حیض سے ہوتی ہے، نماز کے قریب نہیں جاتی، دوسری اور کہاں نہیں جاتی. اللہ سبحانہ تعالیٰ نے کہا کہ آرام کرو، نماز کے قریب نہیں آؤ، ناپاک ہو. اپنے ساتھ شوہر کو وہاں پہ ٹھہرا دیا. شوہر کے ساتھ بھی نہیں سو سکتی، شوہر کے ساتھ ہم بستری نہیں کرے گی. دیکھیے مقام اور مرتبہ کیسے بنا دیا. پھر ہم اسے اپنا غلام کہیں گے، غلام بنا کے رکھیں گے. سرکس کا جوکر بنا کے رکھ دیا ہے. بارات لے کر آؤ، ایسی لے کر آؤ، ایسی بری لاؤ، ایسے کپڑے لاؤ، ایسے چپل ہونا، ایسا برقع ہونا، کچھ بھی نہیں ہونا. عورت کے پاس اسلام میں جیب خرچ نام کی چیز نہیں ہے. شوہر کے ذمے پوری قرآن میں دیکھ لیں، صرف نان و نفقے میں کیا ہے؟ جو کھائے وہ کھلائے، جو پہنے وہ پہنائے، اور اس کی جسمانی خواہشات پوری کرے. گھر کا بھی ذکر نہیں کرا. سورہ طلاق میں آپ کو دکھتا ہے کہ اگر طلاق دی ہے تو اسے گھر سے مت نکالو. اس کے علاوہ کوئی بھی حقوق نہیں ہے. جو پکارتی پھرتی میرے حقوق، میرے رائٹ، میں کچھ بھی نہیں ہے. اگر شوہر اپنے رائٹ سمجھ لے، بیوی اپنے رائٹ سمجھ لے، تو اس کے بعد میں بیوی شوہر کو اپنا غلام کبھی نہیں بنائے گی. تو ضرورت ہے کہ ہم ہمارے بچیوں کو شادی سے پہلے جو ڈگریاں پڑھا کے بھیج رہے ہیں نا، ذرا گھر کی بھی تھوڑی ڈگری اپنی امی کے تھوڑے اچھے سلیقے سکھا کے بھیجیں، تاکہ ہماری بچیاں جو گھر میں جائیں تو اسے اپنا گھر سمجھے، اس کے اوپر اپنا گھر سمجھے، اس پہ اپنا حق جتائے. نہ کہ یہ سمجھے کہ اگر کوئی کام کے لیے بول دیا کسی نے تو کیا میں غلام ہوں؟ کیا میں شوہر کی غلام ہوں؟ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے بتایا کہ اگر تمہارے شوہر کے جسم پہ پھوڑے آ گئے اور وہ پھوڑوں میں سے بدبودار پس نکل رہا ہے، ایک بیوی اپنی زبان سے اسے پورا چاٹ لے صاف کرنے کے لیے، پھر بھی اس کے شوہر کا حق ادا نہیں کر سکتی. یہ لائف لیسنز ہے. اگر ہم ہماری بچیوں کو پڑھا کے بھیجیں، سکھا کے بھیجیں، اور ہماری فالتو نصیحتیں انہیں نہ دیں، تو ہر کا گھر جنت کا باغیچہ بن جاتا ہے. شوہر پھر غلام نہیں رہتے، وہ کنگ رہتے، تو آپ کی بیٹی کوئین رہتی. تو ایسی فالتو عورت نہ بنے، کیونکہ دیکھیے غلام اگر وہ ہے تو آپ بھی کیا ہے؟ آپ بھی نوکرانی ہی ہے. ٹھیک ہے؟ اگر وہ غلام ہے تو آپ نوکرانی ہیں، اگر اسے بادشاہ بنائیں گے تو آپ بنیں گے ملکہ. سوچ کے دیکھیے، فالتو عورتوں کی کیٹیگری میں مت آئے، ورنہ آپ بھی ویریفائڈ فالتو بن جائیں گی. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.